बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आज़ाद सोच वाला और आज न्यू बिज़नेस न्यू आइडिया के साथ हाज़िर हूं। पहले की तरह ये भी आपको एक मुनफरिद आइडिया मैं आपको दूंगा, क्योंकि मैं जो आइडिया देता हूं वो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमारे इर्द गिर्द वो हमें ज़िंदगी जीने का सहारा और ज़िंदगी में मुश्किल हालात में वो हमारा आसरा बन के हमारे सामने आता है। हम कुछ लोग कोशिश करते हैं कि वो चीज़ अडाप्ट करके हम उसकी की तरह जो सक्सेसफुल लोग हैं उन्हीं की तरह ज़िंदगी हम गुजारें, लेकिन आइडियाज़ मुनफरिद होने हमारी ज़िंदगी को आगे बढ़ाने के लिए बहुत ही कारआमद होते हैं। उन्हीं आइडियाज़ में से आज आइडिया आपको दूंगा। तो अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी पुश कर दें, जो लेटेस्ट आने वाली वीडियो आपको आसान से मिले। तो चलो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आज मैं आप दोस्तों के साथ वो आइडिया शेयर कर रहा हूँ जो अगर आप काश्तकार हैं, आपके पास 1 एकड़ 2 4 5 10 मुरब्बा जितने भी आपके पास अगर खेत है, एकड़ हैं, अगर नहीं हैं तो अगर आपके पास सरमाया है लेकिन आप उस सरमाए को यूज़ करना नहीं आता, भाई कौन सा बिज़नेस करें। कुछ लोग आपको कहते हैं ये करें वो करें, लेकिन आपका दिल वहाँ आके रुक जाता है कि खुदा न खास्ता मैं इनके साथ अगर पार्टनरशिप करूँगा तो मैं अपना पैसा डुबो ना जाऊँ। तो मैं आपको हरगिज़ नहीं कहूँगा कि आप किसी के साथ पार्टनरशिप करें। अगर आपके पास पैसे हैं, लाख है, 2 है, 3 है, 4 है, 5 है, 10 है, ये करोड़ों का बिज़नेस है, लेकिन आज़ाद सोच वाला आपको वो रेड लाइन क्रॉस करने नहीं देगा कि जहाँ पे आपको नुकसान हो, लेकिन आप अपने अंदर के ज़मीर की वो रेड लाइन क्रॉस करेंगे। जहाँ आप कहते हैं कि ये रेड लाइन है कि इससे आगे मैं बढ़ूँगा तो मुझे लोग कहेंगे यार ये कौन सा तूने काम कर लिया है, ये तो बहुत ही नुकसान। लेकिन नहीं, आप अपने दिल की मानेंगे तो इंशाल्लाह उस कारोबार में आपको इंशाल्लाह अल्लाह ताला बरकत डालेगा और उसके ऐसे समझे पहले स्टार्टिंग में ही अर्निंग आना शुरू हो जाएगी। जी, आज जो मैं आपको बिज़नेस बताऊंगा, पहले भी मेरी वीडियो हैं रोटी मेकिंग के हवाले से, एक मशीन मैंने दिखाई थी। आज मैं मशीन नहीं दिखाऊंगा, शॉर्ट में आपको वीडियो लेके जाऊंगा, क्योंकि टाइम आप मेरा सबका कीमती होता है। तो अक्सर लोग तंदूर पे जाते हैं, अक्सर जो हमारी गैस वगैरह घरों में शॉर्टेज होती है तो मैंने देखा है कि लाइन लगी होती है, टोकन पे इंतज़ार घंटा घंटा करके, तो 10 रोटियां 20 रोटियों की खातिर लाइन लगी होती है। इसके अलावा भी हमने देखा है कि कुछ लोग ऐसे समझे घर में चाहे आपके ये गंदम हो या, लेकिन तंदूर की रोटी पसंद करते हैं। लेकिन तंदूर की रोटी हो या अपनी वो ऐसे समझो जो मशीन है वो भी ऐसे समझो अच्छी खस्ता रोटी बनाने वाली मशीनें होती हैं। तो कोशिश करते हैं हमारी माएँ बहनें कि हमें इजी हो कि कोई मेहमान आए तो बाहर से रोटी लेनी पड़ती है। ये रोज़मर्रा की ज़िंदगी का हिस्सा है। तो आप कोशिश करें कि आप अपनी गंदम स्टॉक, अगर आपके पास ज़मीन है तो आप काश्तकारी करते हैं, तो आज से आपने ये गंदम बेचनी नहीं है, स्टॉक करनी है। स्टॉक करके आपने, क्योंकि अभी मैंने हमारे शहर में 20-22 रुपये 25 रुपये तक की भी रोटी जा रही है, लेकिन आपने कम रेट, गरीबों का ख़ास तौर पे ख्याल रखेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके उस काम में बरकत डालेगा जो आपने आज से शुरू करना है। पहले कोई करें कि आपने गंदम ख़रीदनी है, वो एक ही किस्म की अच्छी म्यारी। आपने आटा कभी नहीं फ्लोर मिलों का यूज़ करना, अपनी गंदम पिसवानी है। कोशिश करें वो जो चक्की जहाँ पिसवाई होती है वो आप अपनी ही समझो लगा लें, अपना भी कारोबार चलेगा, उससे भी अर्निंग आएगी। लेकिन जहाँ आप आटा पीस के अपनी ग्राहकों को रोटी देंगे, ऐसे समझे सुबह से लग के शाम तक आप उस मशीन की अर्निंग, मशीन को चलाएंगे, रोटी लगती रहेगी और ख़रीदने वाले ख़रीदते जाएंगे और अपने घरों में ले के उस रोटी का जायका जब
ان کو اپنا لیا اور ان کو جب اچھا لگا تو انہوں نے بعد میں پھر آنا ہے. لیکن ذائقہ تو ملنا ہی ملنا ہے، لیکن کم ریٹ جہاں پہ ملا تو وہاں تو سمجھے ایسے ٹوکنوں پہ بکے گی، کیونکہ آپ نے کوشش کرنی ہے اپنے علاقے میں جہاں آپ کی 20 روپے ادھر آپ نے 2 روپے لیس کر کے آپ نے روٹی دینی ہے. اگر 25 روپے ہیں وہاں 2 روپے 3 روپے، کیونکہ جو گندم آپ نے خریدنی ہے وہ سٹاک، یا اگر آپ کے ذمہ دار ہیں تو مزید آپ اس ریٹ کو نیچے بھی لے جا سکتے ہیں. اسی طرح ایک شہر میں یہ ایک مشین بہت بڑی مقدار میں صبح سے لے کے شام تک چلتی تھی، تو اتنی عوام آتی تھی تو وہ دعائیں بھی اس شخص کو دیتے تھے، اور ماشاءاللہ وہ ایک ذمہ دار تھا، وہ الحمدللہ سکس رہا. بعد میں اس کی اولاد نے اس کو کنٹینیو نہیں کیا، لیکن میں یہ ایک یوٹیوب پہ ہی دیکھا تھا تو میں نے کہا کہ اسی کے اوپر میں ویڈیو بناؤں. کیونکہ زندگی میں اگر آپ نے جینا ہے، سیکس ہونا ہے، تو اس طرح کا کام کریں جو خدمت عوام، انسان خدمت خلق، انسان کی خدمت ہو. یہ خدمت ہم اسی طرح کر سکتے ہیں روٹی کی پرائز کم کر کے. لیکن دیکھیں اگر آپ کی روٹی ڈیلی آپ کی اگر 1000 بکتی ہے، کم سے کم لگاتے ہیں کیونکہ ہوٹلوں والے بہت زیادہ 1000، لیکن اس کے اوپر آپ 2 یا 3 روپے معاوضہ رکھتے ہیں. اگر آپ کی وہی 5000 10,000 بکے تو اس میں 1 روپے معاوضہ وہیں آ جاتی ہے، ریشو وہیں آ جاتی ہے. لیکن وہ اللہ تعالیٰ کی وہ خدمت جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم ایز اے انسان کی خدمت کرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں. جتنے تک ہم دوسروں کو ریلیف نہیں دیں گے، حکومت یا کوئی چیز نہیں دیتی، کیونکہ ہم نے بزنس بھی کرنا ہے. بزنس کے ساتھ ہم نے اللہ تعالیٰ کی عطا کی ہوئی سوچ، ہم نے دوسروں کو فائدہ بھی دینا ہے. وہ مشین آپ مینول بھی بنوا سکتے ہیں، آپ چائنا سے علی بابا دراز یا امیزون سے آپ وہاں سے چائنا سے بھی منگوا سکتے ہیں. کوشش کریں یہ ہمارے سیالکوٹ، لاہور اور دوسرے بڑے شہروں میں کیسے انجینئر، بہت اچھے انجینئر بھی ہوتے ہیں جو اس روٹی میکنگ مشین کو بناتے ہیں. لیکن آپ کوشش کریں، گیس نہیں ہے لیکن آپ اگر دوسری گیس مینول جو LPG ہے اسی کے اوپر اس سسٹم کو کر کے آپ روٹی 1-2 روپے کم کر کے روٹی بنا کے آپ اب اس دکان کے اوپر بہت بڑا پینافلیکس کا بورڈ لگائیں. کوشش کریں، اشتہار بازی کریں، مارکیٹ میں اس طرح کی ایکٹیویٹی کو پھیلائیں کہ دور دراز سے بھی وہ لوگ اسی روٹی کو خریدنے آئیں. کیونکہ ہمارے ارد گرد کچھ ایسے پسے ہوئے لوگ ہیں جن کو اشد ضرورت ہے کم ریٹ والی روٹی. کیونکہ آپ نے بزنس تو کمانا ہے، رزق حلال کمانا ہے، تو آپ کوشش کریں اس طرح کا بزنس کریں جس میں دوسرے آپ کو دعائیں دیں. تو اگر میرے اس چینل کے توسط سے کسی بھائی، کسی کے دل میں اگر یہ پروجیکٹ شروع کرنے کا ارادہ ہے تو لازم مجھے کامنٹ میں بتائیے گا، تو میں مزید آپ کی ہیلپ کروں گا. تو کوشش کریں اس طرح کا کام کریں جو دوسروں کو آسانی ہو. تو اینڈ میں میرا وہی موٹو، وہی نعرہ ہے کہ آپ اپنا کاروبار شروع کریں، کل نہیں، آج نہیں ابھی. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آزاد سوچ والا. اللہ حافظ.